हेलो गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक हैं और ऑर्फन सेंटर के बच्चे भी बिल्कुल खैरियत से हैं। तो आज का व्लॉग बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है। आज मैं आप सबको बताऊंगी कि ऑर्फन सेंटर की इब्तिदा कैसे हुई और किस तरह से हम भी ये काम कर रहे हैं। आज मैं आपसे सब कुछ शेयर करूँगी। इंसानी तारीख़ में यतीमों के तसव्वुर की इब्तिदा यूँ हुई। यतीमों का वजूद इंसानी तहज़ीब में इब्तिदा ही से रहा है। कबल अज़ तारीख़ बच्चे किसी बीमारी, जंग, कहर, ज़चगी, हादसात या दीगर वजूहात की वजह से एक या दोनों वालिदैन से महरूम हो जाते थे तो उसे यतीम कहा जाता था। और मैं आपको बताऊंगी कि जो यतीम बच्चे होते हैं किसी हादसात की वजह से, अगर एक माँ बच्चा पैदा कर रही है, उसे दर्द की वजह से, तकलीफ़ की वजह से अगर वो मर जाती थी, इस वजूहात की वजह से भी वो बच्चा यतीम कहलाता था। तो सिंगल बाप उसे पाल नहीं सकता था। अगर वो उस बच्चे को पालता है तो वो बाहर के काम करेगा, अपनी ड्यूटी करेगा और फिर वो बच्चे को कैसे संभाल सकता है। फिर इसी वजूहात की वजह से ये ऑर्फनेज, ये यतीम खाने बने कि हम यतीम बच्चों की देखभाल करें, उनको अपने यतीम खाने में रखें। और हिस्ट्री में दूसरी बात कुछ यूँ निकल कर हमारे सामने आती है कि मिस्र, इराक़, हिंदुस्तान, चीन और यूनान में ऐसे मुशाहिद मिले हैं कि यतीम बच्चों की परवरिश इदारों, रिश्तेदारों या अमीर सरपरस्तों के ज़रिए की जाती थी। फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर कोई बच्चे यतीम हो जाते थे, उनको कोई रिश्तेदार ले जाते थे, उनकी परवरिश करते थे, या फिर किसी अमीर शख्स के साथ भेज दिया जाता था कि वो उनकी अच्छे से परवरिश कर सके, क्योंकि वो अमीर है, उनके लिए तो कुछ भी मुश्किल नहीं है, वो बहुत आसानी से उन बच्चों की परवरिश कर सकते थे। पर आज के दौर में देखा जाए तो आज के दौर में बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि बहुत महंगाई है और यतीम बच्चों को अगर हम किसी रिश्तेदार के पास भेज देंगे तो वो उनके अपने भी बहुत से वसाइल मसाइल, बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। उनके अपने भी बच्चे होते हैं जिसकी वजह से उनके बच्चे भी मुश्किल का शिकार होते हैं कि वो दूसरे किसी बच्चे को बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसी वजूहात की वजह से यतीम खाने बने हैं कि वो बच्चों की अच्छे से परवरिश कर सके, देखभाल कर सके। अगर यतीम बच्चों की तादाद पर बात करें तो 140 मिलियन के करीब पूरी दुनिया में बच्चे पाए जाते हैं और पूरे पाकिस्तान में 5 मिलियन के करीब बच्चे हैं। अगर हम और यतीम बच्चों के बारे में बात करें तो बहुत सारे यतीम बच्चे हैं जो कि हमारे पाकिस्तानी डेटाबेस में शामिल ही नहीं हैं। तो हम पाकिस्तान में जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, फाउंडेशंस हैं, मिनिस्ट्रीज़ हैं, ऑर्फनेजेस हैं, हम सब की ये कोशिश है कि हम इस जितने भी ऑर्फन बच्चे हैं इनको अच्छे से अच्छे तालीम हासिल करवाएं, इन्हें अच्छे से अच्छे पढ़ाएं, इनकी परवरिश करें, देखभाल करें, ताकि जब ये तालीम हासिल करें और जब ये बड़े हों तो ये भी इसी तरह इस काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और आने वाले पाकिस्तान को नया पाकिस्तान बनाएं और रोशन पाकिस्तान बनाएं। ये बात तो आपने सुनी ही होगी, मशरिक मगरिब गिरजा घर ने बांट लिया खुदा को, धरती बांटी सागर बांटा कोई न बांटे इंसान को। मेरा आज ये बात करने का मकसद ये है कि हमें यतीमों के सर पर हाथ रखना चाहिए। जो यतीमों और मस्कीनों के सर पर हाथ रखता है वो खुदा को कर्ज देता है। और मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि आप भी जहाँ भी आपको कोई यतीम बच्चा दिखता है, कोई बेवा औरत नज़र आती है, तो प्लीज़ आप उनकी मदद किया करें, उनके सर पर हाथ रखा करें, ताकि आप खुदावंद को कर्ज देते हैं, ना कि आप इंसान के लिए कुछ करते हैं, ना कि अपने लिए, ना कि हमारी गवर्नमेंट, बल्कि तमाम ऑर्गेनाइजेशन, फाउंडेशन, मिनिस्ट्रीज़, ऑर्फनेजेस का उनको भी चाहिए कि इस नेकी के काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और आगे जाके यही जो बच्चे और बच्चियां हैं ये हमारे पूरे मुल्क के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए, कौम के लिए सरमाया बन सकें। मिसाल के तौर पर आज मैं आपको पाकिस्तान के मशहूर शख्स के बारे में बताऊंगी और उनकी मिसाल दूंगी। आप मलिक रियाज को तो जानते ही हैं, क्योंकि वो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं।
وہ بھی ایک یتیم بچے تھے جنہوں نے اپنے بلبوتے پر چائے بیچتے تھے اور اپنے بلبوتے پر تعلیم حاصل کی، اور آج وہ بزنس مین ہیں جو کہ پاکستان میں بھی بزنس ورک کر رہے ہیں، پراپرٹی کا کام کر رہے ہیں اور بیرون ملک میں بھی پراپرٹی کا کام کر رہے ہیں۔ میری خواہش ہے کہ ہماری پوری دنیا میں جتنے بھی یتیم بچے ہیں، جتنے بھی آرفنیجز میں بچے ہیں، وہ اسی طرح پڑھیں، تعلیم حاصل کریں اور اسی طرح ایک شائن سٹار بنیں۔ اور آج میں آپ کو اپنے بارے میں بھی بتاؤں گی کہ مجھے شروع سے ہی یہ خدمت کا، یہ نیکی کرنے کا بہت شوق تھا۔ میں اپنی پاکٹ منی سیو کرتی تھی اور میرے پاس جتنے بھی مجھے غریب بچے، یتیم بچے نظر آتے تھے، میں ان کی ہیلپ کرتی تھی اور مجھے سٹارٹنگ سے ہی بہت شوق تھا۔ پھر میں اپنی شادی شدہ زندگی میں آئی اور میں نے اپنے ہسبینڈ سے اپنا ویژن شیئر کیا، تو وہ بھی انہوں نے میرا بڑھ چڑھ کر ساتھ دیا اور ہم کسی اور آرفنیج میں کام کرتے تھے۔ ہم کبھی بچوں کے لیے کھانے پینے کے لیے چیزیں لے کر جاتے تھے، ان کی ضرورت کی چیزیں اور کپڑے وغیرہ لے کر جاتے تھے۔ اس کے بعد میں نے اپنے ہسبینڈ سے بات کی کہ ہمیں بھی یہ نیکی کا کام کرنا چاہیے۔ پھر ہم نے سوچا کہ ہم بھی اپنا آرفنیج بنائیں گے، تو ہم نے اپنے گھر سے ہی اپنا آرفنیج سٹارٹ کیا۔ سب سے پہلے جب ہم نے اپنا آرفنیج سٹارٹ کیا، ہمارے پاس جگہ بھی بہت کم تھی، تو ہم نے جب بچوں کا ایڈمیشن کیا، ہمارے پاس 3 بچے ایک ٹائم میں آئے، پھر ایک ماہ میں ہم نے 10 بچوں کا ایڈمیشن کیا، پھر ایسے ہی بچے بڑھتے چلے گئے تو ہماری ضرورتیں بھی بڑھتی گئی، تو خداوند نے ہمیں بڑی بلڈنگ دی جس میں اب ہمارے پاس 38+ بچے ہیں اور ہم ان کی خدمت کر رہے ہیں، ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں، ان کا فوڈ، شیلٹر، ایجوکیشن، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہم مہیا کرتے ہیں۔ تو میری آپ سب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی یہ نیکی کا کام کریں، آپ یتیم بچوں کی، غریب بچوں کی، غریب لوگوں کی، بیواؤں کی مدد کریں، تو خداوند آپ کو اس کا اجر ضرور دے گا۔ اور میں اور میرے ہسبینڈ اور بھی جب بھی کبھی کسی بھی جگہ پر مشکل حالات ہوتے تھے، جیسے کہیں فلڈ کا ایشو ہے، جیسے کہ یہ جڑا والا کا، جہاں پہ یہ جڑا والے میں گھر جل گئے تھے، وہاں پر بھی میں اور میرے ہسبینڈ ہم ان لوگوں کے لیے ضرورت کی چیزیں لے کر گئے تھے، کیونکہ ان لوگوں کے گھر جل گئے، ان کے کپڑے جل گئے، ان کی چارپائیاں جل گئی، لوگ جل گئے، تو میں میرے ہسبینڈ ہم پوری ٹیم وہاں پر گئے۔ پھر میں اور میرے ہسبینڈ ہم پوری ٹیم سندھ گئے، وہاں پر سیلاب آیا، وہاں پر بھی ہم ان لوگوں کے لیے ضرورت کی چیزیں لے کر گئے۔ تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی دیکھیں، جہاں پر بھی کہیں کسی جگہ پر کوئی مشکل پیش آتی ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، تو آپ لوگوں کی مدد ضرور کیا کریں، خداوند آپ کو اجر اس کا ضرور دے گا۔ تھوڑے میں بھی انسان چلے تو وہ بہت کچھ بنا سکتا ہے۔ کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ انسان کسے کہتے ہیں؟ جس کی آنکھ میں احترام ہو، الفاظ میں نرمی ہو، جس کے اخلاق میں رحم دلی ہو اور مقاصد میں اعلیٰ ظرف ہو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہمارا آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، کیونکہ ہم نے آج بہت انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں اور بہت سے لوگوں کے بارے میں بتایا ہے کہ کس طرح یہ آرفنیجز بنے اور لوگوں نے کام کیا، اور میں نے بھی آپ کو اپنے بارے میں بتایا کہ ہم نے یہ نیکی کا کام کیسے سٹارٹ کیا۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہمارا آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، کیونکہ ہم نے بہت انفارمیٹیو باتیں کی ہیں۔ پلیز آپ ہمیں کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری انفارمیشن کیسی لگی۔ تو اسی کے چلتے چلتے میں بچوں میں سنیکس وغیرہ ڈسٹریبیوٹ کروں گی، کیونکہ ہم بچوں کو پاکٹ منی نہیں دیتے اور ہم ڈیلی بیس پر سنیکس وغیرہ پرچیز کر کے بچوں میں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں۔ اب ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے گڈ بائے۔
सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाल बटन को ना दबाना बोले, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। बाय, गुड नाइट।